वो पुरसुकून सा होकर घर की जानिब आया था। लैला उसे शाम को ही फ़ोन करके बता चुकी थी कि वो रू के साथ बाज़ार गई थी। दोनों ने खूब सारी शॉपिंग की है और उसके बाद उसे घर छोड़कर अपने घर जा चुकी है। इसीलिए यारम डायरेक्ट अपने घर में आया था, लेकिन घर के दरवाजे पर कदम रखते ही उसका फ़ोन बज उठा था। सामने बेवकूफ़ पुलिस वाले का नाम जगमगा रहा था। जल्दी बोलो सारिम, मैं बहुत थका हुआ हूँ। फिलहाल किसी से बात करने का मूड नहीं हो रहा। उसे बेसारी से कहा। हाँ बिल्कुल, उन हैवानों के जिस्म के टुकड़े करते हुए हाथों में दर्द हो गया होगा। कहो तो मैं आकर दबा दूँ? उससे भरपूर तंज किया। क्यों? पुलिस वाले की नौकरी से रिटायरमेंट ले रहे हो क्या? जो किसी नई नौकरी की ज़रूरत पेश आ गई है? है, फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर मूड बन गया तो तुम्हें इस नौकरी के लिए रख लूँगा। उसका अंदाज साफ मजाक उड़ाने वाला था। क्या बिगाड़ा था उन लोगों ने तुम्हारा? तुम्हें अंदाज़ा भी है हम कितने वक्त से इन लोगों को तलाश कर रहे थे? सारी को गुस्सा आने लगा। अगर तुम लोगों की तलाश नाकाम रही तो इसमें मेरा क्या कसूर? मेरे हाथ आए मारे गए। और वैसे भी मैंने सुना है कि कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। तुम अपने लंबे हाथों की मदद से बचा लेते ना इन। यारम, तुम्हें एहसास भी है तुमने एक दिन में 11 लोगों का कत्ल किया है, और वो भी कोई आम इंसान नहीं, बल्कि जाने पहचाने मुजरिम और कानून की नज़र में दरिंदे थे वो लोग। यारम, अब तो संभल जाओ। अब तो छोड़ दो ये सारी चीज़ें। क्यों खुद को इस दलदल में फंसा रहे हो? क्यों नहीं छोड़ देते ये सारे काम? छोड़ दो सब कुछ यारम, अपनी ज़िंदगी में आकर खुद को देखो, रूह को देखो, एक नई ज़िंदगी शुरू करो। सारिम यार, तुम तो अच्छे खासे बोरिंग इंसान हो। इतने फ्रेश मूड के साथ घर आया था, बेड़ा गर्क कर दिया मूड का। चलो, मुझे नसीहत हो गई। आज के बाद घर आते हुए तुम्हारा फ़ोन कभी नहीं उठाऊंगा। है, मैंने एक फ़ाइल तैयार की है, उसके मुताबिक उन सब लोगों को ढूंढने में तुम कामयाब रहे हो। लेकिन अफसोस कि तुम उन्हें बचा नहीं सके। तुम्हारी बहादुरी के किस्से ज़रूर चलेंगे। जानता हूँ कि तुमने यहाँ कुछ नहीं किया, लेकिन मैंने सोचा कि ये केस मैं तुम्हारे ऑफिसर के नाम कर दूँ। हो सकता है इस बार तुम्हें प्रमोशन मिल जाए। चलो, अब मेरा दिमाग मत खाओ। गुड नाइट। फ़ोन रखते हुए दोस्ताना अंदाज में बोला, लेकिन सारिम आगे से बिना कुछ बोले फ़ोन के अंदर से आती टू टू की आवाज़ सुन रहा था। ये आज या कल की बात नहीं थी। शारम को कुछ भी समझाना उसके बस से बाहर था, लेकिन वो फिर भी कोशिश नहीं छोड़ता था कि शायद वो उसकी बात को समझकर ये गुनाहों का रास्ता छोड़ दे। जिन लोगों को यारम ने जान से मारा था, वो यारम का कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। तो फिर भला क्या दुश्मनी थी यारम की उन लोगों के साथ? सारिम को ज़्यादा अफसोस इस बात का था कि वो पिछले कुछ अरसे से इसी केस पर काम कर रहा था और जल्द ही वो उन लोगों को गिरफ्तार भी करने वाला था। लेकिन इससे पहले यारम ने उन्हें जान से मारकर रास्ते से हटा दिया और सारिम की सारी मेहनत बुरी तरह से बर्बाद हो गई। घर में दाखिल होते ही उसे अपनी जान का चेहरा दिखना था। वो आहिस्ता आहिस्ता अंदर आया, लेकिन सामने एक बार फिर से अपने हुक्म के खिलाफ उसे किचन में काम करते देख उसकी पेशानी पर पल पड़ गए। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं था कि रूह उसकी कोई बात मान लेती। अगर उसकी जगह कोई और होता तो यारम उसे सबक ज़रूर सिखाता, लेकिन यहाँ तो वो थी जिसे पता था कि उसकी हर गलती की सज़ा माफ़ी है। शारम काज़मी की अदालत में वो गुनाहगार होके भी बेगुनाह थी। पहले तो यारम उसकी हर गलती की सज़ा अपने अंदाज में देता, लेकिन अब ऐसा नहीं था। इसीलिए वो बिगड़ गई थी, बल्कि बहुत बिगड़ गई थी। लेकिन वो अपनी रूह को हैंडल करना जानता था और अब वक्त आ गया था कि वो उसे सुधारे, और अब जल्द ही वो उसे सुधारने वाला था। वो गुस्से से लब भींचता उसके सर पर सवार हुआ। ये सब क्या है रूह? जब मैंने तुम्हें काम करने से मना किया है तो तुम क्यों बाज नहीं आ जाती? वो सख्त लहजे में बोला, लेकिन यारम, आप ही ने तो सुबह बोला था कि अब मैं ठीक हूँ, और अगर मैं ठीक हूँ तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ ना। वो मासूमियत से कहती उसके अल्फाज उसे वापस कर रही थी। हाँ, कहा था मैंने कि तुम ठीक हो, लेकिन ये नहीं कहा था कि किचन में पहुंच जाओ। अब इतनी भी ठीक नहीं हो तुम। समझाने लगा। उफ यारम, ठीक तो ठीक होता है, इतना उतना नहीं, और मैं ठीक हूँ तो हूँ, इसीलिए मैंने आपके लिए ये बनाया है, वो भी बहुत प्यार से। वो मुस्कुराकर कहती उसे लाड से कुर्सी की तरफ खींचने लगी। यारम उसे घूरते हुए कुर्सी पर बैठकर बिरयानी अपनी प्लेट में निकालने लगा। चेहरे पर सख्ती थी, मतलब उसका मूड ठीक नहीं था। अच्छा ना, अब नहीं करूँगी कुछ भी वादा। बस आप इतने दिनों से खाना बनाए नाम पका रहे थे, तो मैंने आपके लिए बनाने का सोचा। अब से वादा, जो आप कहेंगे वही करूँगी। वो यारम की प्लेट से खुद भी खाते हुए प्यार से बोली। खाने के बाद यारम ने खामोशी से प्लेट पीछे कर ली। उसे देखा। चाय बना दूं? यारम ने कहा तो उसे हैरानगी से देखने लगी। जी? उसे लगा शायद उससे गलत सुना है। जी क्या, जाओ चाय बनाओ। अगर बिरयानी खाकर मुंह का जायका बदल ही दिया है तो एक कप चाय भी हो जाए। आखिर अब तुम ठीक हो चुकी हो। वो उसे देखते हुए बोला, हाँ क्यों नहीं।
मैं अभी बनाती हूँ। उसका अंदाज रूह को पुरसुकून कर गया, वो उससे खफा नहीं था। रूह ने फ़ौरन उसके लिए चाय बनाई थी, जो यारम ने पुरसुकून होकर पी। बर्तन धोकर कमरे में आ जाना, मैं ज़रा ऑफिस रूम में हूँ। और नरमी से उसका गाल थपथपा कर चला गया। रूह को यकीन नहीं आ रहा था, यारम उसे इतना नॉर्मली ट्रीट कर रहा था। इसका मतलब था कि सब कुछ ठीक हो रहा है, सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, पहले जैसा। वो बहुत खुश थी। काफ़ी देर बाद कमरे में आई तो यारम अपना काम ख़त्म करके रूम में आ चुका था। उसने मुस्कुराकर उसे देखा। वो बिन के करीब खड़ा था। रूह ने गौर किया तो उसे पता चला कि वो उसकी मेडिसिन बिन में फेंक रहा है। आज की रात आखिरी थी उन मेडिसिन्स की, उसके बाद वो आज़ाद थी। लेकिन यारम उससे पहले क्यों फेंक रहा था? सोचा कि तुम अब ठीक हो गई हो तो इन मेडिसिन की भी तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं। क्या ख्याल है? वो नरमी से कहता उसके पास आया तो रूह ने हाँ में सर हिलाया। जब यारम ने झुककर उसे अपनी बाहों में उठाया, वो घबराई थी। यारम! उसके लबों ने बेआवाज़ सरगोशी की। श्श! तुम ठीक हो ना? तो अपना बीवी होने का फ़र्ज़ अदा करो। अपने वजूद से अपने शोहर को सुकून दो, ताकि उसे पता चल सके कि तुम कितनी ठीक हो। वो उसे बेड पर लिटाकर उसके नाजुक वजूद को अपनी बाहों में ले चुका था। अपने यारम को सुकून दो रूह, वो बेसुकून है। उसका सुकून खो गया था। उसके चेहरे के एक-एक नस को चूमते हुए वो उसके कान के पास सरगोशी करने लगा। तुमने मुझे बहुत सताया है रूह, अब मुझसे नरमी की उम्मीद मत रखना। मोहब्बत के इस दरिया को इंतज़ार की सूली पर लटकाकर समंदर तुमने किया है, तो अब इस समंदर में तुम्हें मेरे साथ डूबना होगा। उसकी कमर के गिर्द बाजू हाइल करते वो उसके लबों को पूरी शिद्दत से कैद कर गया। वो बिना मज़म्मत किए उसकी बाहों में आ सिमटी, उसकी दीवानगी को अपनी रग-रग में उतरता महसूस कर रही थी। उसकी शिद्दों में पिघलती वो पूरी तरह से उसकी मोहब्बत में रंगने लगी थी। उसके सीने में मुँह छुपाए वो उसके जुनून में साँस लेने लगी और यारम उसे खुद में समेटता अपना इश्क उस पर लुटाता चला गया। वो इश्क शारम थी, शारम का इश्क, उसका जुनून, उसकी दीवानगी, उसकी मोहब्बत, उसकी रूह। वो रूह यारम थी और यारम सरापा इश्क। वो उसकी बाहों में सिमटी आंखें बंद किए लेटी हुई थी, जबकि यारम भी उसे अपनी बाहों में भरे अपनी मोहब्बत की छाप छोड़े जा रहा था। उसकी दीवानगी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। सारी रात उसने एक पल भी रूह को सोने नहीं दिया था। अब तो सुबह के अज़ान हुए भी काफ़ी वक्त गुजर चुका था और इस वक्त भी वो उसे अपनी बाहों में लिए अपनी मोहब्बत लुटा रहा था। इतने दिन की दूरी का बदला यारम इस अंदाज में लेगा, रूह ने कभी सोचा भी नहीं था। वो तो ये सोच रही थी कि यारम अभी भी उसे मेडिसिन खिलाने वाला है, लेकिन ना जाने यारम के दिमाग में रात कौन सी सोच समाई कि वो उससे इख्तियार की हर दूरी को भुलाकर उसे खुद में समेटने लगा। उसका हर अंदाज शिद्दत इख्तियार किए हुए था। उसे रूह को अपने पुराने अंदाज में ही छुआ था, बिना उसे मज़म्मत का मौका दिए। वो उसे पूरी तरह खुद में कैद किया था। इतने महीनों से उसकी दूरी की वजह से रूह भी उसे मिस कर रही थी, इसलिए तो उसकी बाहें फैलाते ही वो उसकी मोहब्बत के सामने हार गई थी। उसके पुकारते ही वो किसी टूटी हुई डाली की तरह उसकी बाहों में आ सिमटी थी। वो खुद भी तो उसके पास आना चाहती थी, उसे भी तो उसका पुराना यारम चाहिए था, जो आज ना जाने कितने महीनों बाद मिला था और अब उससे अपना हक वसूल रहा था। रूह टूटी बिखरी हालत में उसके पहलू में खामोशी से लेटी, उसके लबों का लम्स अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी और वो फिर से मदहोश होते हुए उसके होश ठिकाने लगाने लगा। यारम, मुझे नींद आ रही है, रूह ने उसके हाथ थामते हुए बताया। अंदाज में भला की मासूमियत थी। यारम ने एक नज़र उसके हसीन चेहरे को देखा। ऐसे मौक़ों पर वो उससे नज़र मिलाकर बात नहीं करती थी। इस वक्त भी घनी पलकें गालों पर सजदा ज़ेर थीं। गाल सुर्खी झलक रहे थे। उसके वजूद का एक एक हिस्सा यारम की दीवानगी की दास्तान सुना रहा था। बेबी, तुम्हें बहुत नींद आती है। अपनी इस नींद पर काबू करो, मैं अपना सेकंड हनीमून तुम्हारी नींद की वजह से बर्बाद नहीं कर सकता। इस बार अगर तुम वहाँ सोती हुई मिली ना, तो बहुत बुरी तरह से पेश आऊँगा तुम्हारे साथ। और फ़िलहाल मुझे डिस्टर्ब मत करो। फ़िलहाल मुझे मेरी बीवी को बहुत सारा प्यार करना है और उसे सीधा भी करना है। वो क्या है ना, पिछले 3 महीने वो बिगड़ गई है। वो कहते हुए उसकी गर्दन पर होंठ रख चुका था। उसकी गर्म सांसों की तपिश में जलती रूह ने एक बार फिर से एहतजाज किया। यारो, मुझे बहुत सख्त नींद आ रही है। वो बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही थी। उसे सच में बहुत नींद आई थी। यारम ने सारी रात उसे एक पल को भी सोने नहीं दिया था और अब नींद से उसका बुरा हाल हो रहा था। लेकिन यारम को तो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अपनी तशनगी मिटानी थी, जो कल रात से अब तक कम होने की बजाय मज़ीद बढ़ती चली जा रही थी। वो उसे पाकर भी प्यासा था। उसकी तलब ख़त्म होने का नाम नहीं लेती थी और ना ही शायद ख़त्म होनी थी। लेकिन रूह की नींद से भरी सुर्ख आंखें देखकर उसे उस पर तरस भी आ रहा था, लेकिन वो फ़िलहाल उसे बख्शने के मूड में नहीं था।
10 बजे मुझे ऑफिस में एक ज़रूरी काम है। मैं काम पर जाऊँगा तो मेरी वापस आने तक तुम अपनी नींद पूरी कर लेना। और हाँ, अब मुझसे बचने के लिए कोई और बहाना बना लो। ये नींद का बहाना अब पुराना हो चुका है। अब ये ज़्यादा देर तक नहीं काम करेगा। और अब मुझे डिस्टर्ब मत करना, वरना फिर तुम शिकायत करोगी। उसे वार्न करते हुए उसके लबों पर झुका था। इस बार रू कुछ भी नहीं बोल पाई थी। जानती थी कि बोलना फजूल है, वो अपनी करके ही दम लेगा। और सच ये भी था, कितने वक्त के बाद यारम को इतने करीब से महसूस करके वो खुद भी उससे दूर नहीं जाना चाहती थी। यारम का जुनून, उसकी दीवानगी, उसका शिद्दत से भरा लम्स जो सिर्फ और सिर्फ उसके लिए था, वो सिर्फ और सिर्फ उसी का तो था। सिर्फ उससे मोहब्बत करने वाला, सिर्फ उसी को चाहने वाला, सिर्फ और सिर्फ रूह का यारम। वो कैसे उसे मायूस करती, कैसे उससे दूर जाती। वो तो खुद उसकी पनाहों में आने के लिए मचल रही थी, और यारम अबरे करम बना उस पर बरसता चला जा रहा था। रूह उसकी मोहब्बत की बारिश में भीगती, सारा जहां फरमोश किए हुए थी। इस वक्त दिल और दिमाग की तमाम डोरियों पर सिर्फ और सिर्फ यारम का कब्जा था। वो ना तो उसे अपने अलावा कुछ सोचने न देना चाहता था, और ना ही खुद उससे दूर जाना चाहता था। उसे अपनी बाहों में लिए वो उसकी सांसों पर हुकूमत चला रहा था, अपने पिछले 3 माह की बेचैनी को मिटा रहा था, अपनी बेकरारियों को सुकून दे रहा था। वो डर जो 3 माह पहले रूह को खो जाने का उसके दिल में बसा था, आज यारम उसे अपने बेहद करीब करके अपना वो डर मिटा लेना चाहता था। पिछले 3 महीने जिस अज़ाब में उससे काटे थे, उसके बाद वो शायद ही रूह से दूर जाता, और जितना रूह ने उसे सताया था, उसके लिए ये इतनी ससी सज़ा तो बनती थी। शारम के मना करने के बावजूद भी वो ज़िद करके उसके लिए नाश्ता बनाने लगी, तो शारम ने भी उसे मना नहीं किया। उससे फैसला कर लिया था कि अब वो रूह पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाएगा, और वो जैसी ज़िंदगी गुजारना चाहती है, वैसे ही ज़िंदगी गुजारेगी। अब उस पर कोई पाबंदी नहीं होगी। बहुत बर्दाश्त कर चुकी थी वो, एक तो बीमारी और ऊपर से बेफजूल की पाबंदियाँ। अब शारम अपनी रूह को मुकम्मल उसकी मर्ज़ी पर छोड़ देना चाहता था। उससे रूह को बोल दिया था कि वो जो चाहती है, जैसा चाहती है, वैसा ही करे। वो उसे मना नहीं करेगा। पहले तो रूह को उसकी बात पर बिल्कुल यकीन नहीं आया, लेकिन जब उससे रूह को नाश्ता बनाने की इजाज़त दी, तो उसकी खुशी की कोई इंतहा ना रही। उसको भी बहुत वक़्त बाद महसूस हुआ था कि वो ठीक हो चुकी है। अब सब कुछ नॉर्मल हो चुका है। जब तक यारम फ्रेश होता, तब तक रूह उसके लिए नाश्ता बनाने में मगन हो गई। आटा गूँथकर उसने यारम के लिए बहुत प्यार से पराठा बनाया था, और अब वो उसके लिए ऑमलेट तैयार कर रही थी कि अचानक निखरा निखरा सा यारम किचन में आया और उसे पीछे से अपनी बाहों में कैद कर लिया। यारम क्या कर रहे हैं? मैं नाश्ता बना रही हूँ, खराब हो जाएगा। उसकी कल रात की जसारतों से वो संभली ही कहाँ थी कि अब मजीद उसकी बेबाकी को सहती। लेकिन यारम ने जैसे उसकी बात सुनी ही नहीं थी। वो अपने होंठ उसकी गर्दन पर रख चुका था। रूह ने मुड़कर उससे फासला कायम करने की कोशिश की, लेकिन यारम की गिरफ्त सख्त होने की वजह से वो हिल भी नहीं आ सकी। यारम ये क्या? आप क्या कर रहे हैं? आप तो तैयार होने गए थे ना, और सिर्फ नहा कर आ गए। जाएं जल्दी से तैयार हों, आपको काम पर जाना है। फिर कल सुबह की फ़्लाइट से हम यहाँ से निकल रहे हैं। फिर काम करने का बिल्कुल वक्त नहीं रहेगा। जितने भी ज़रूरी काम है आपने निपटा कर आ जाए। उसकी बढ़ती हुई बेबाकियों से घबराकर रूह ने उसे याद दिलाया कि वो किसी ज़रूरी काम की खातिर यहाँ से जाने वाला था। लेकिन यारम पर तो उसी किसी बात का कोई असर नहीं हो रहा था। वो तो जैसे उसी किसी बात को सुन नहीं रहा था, बस अपने ही काम में मगन था। और उसकी बढ़ती हुई जसारतों पर रूह की सांसें तेज होने लगी। वो रूह का दुपट्टा उसी कमर से खोलकर उससे दूर कर चुका था। इससे पहले कि वो उसका रुख अपनी जानिब मोड़कर मज़ीद कोई गुस्ताखी करता, उसका फ़ोन बजने लगा, जिसे वो नज़रअंदाज करता अपने काम में मगन था। रूह तो उसके फेंकने पर घबरा गई थी। रात की जसारतों को याद करते हुए कोई बहाना सोचने लगी कि यारम का फ़ोन फिर से बजने लगा, और फिर मसलसल बजते हुए यारम के काम में खलल पैदा कर गया। उससे गुस्से से फ़ोन निकाला। रूह ने सुकून का सांस लिया, जबकि यारम का मूड बिगड़ चुका था। क्या हुआ शारिफ, कोई मर गया है क्या जो तुमसे सब्र नहीं हो रहा? वह गुस्से से फ़ोन कान से लगाए बोला। नहीं यारम, तुम ही ने तो कहा था कि काम होते ही इन्फॉर्म करो। शारफ उसका गुस्सा देखकर मासूमियत से बोला। इन्फॉर्म करने के लिए कहा था, डिस्टर्ब करने के लिए नहीं। बेवकूफ़ आदमी, अकल नाम की कोई चीज़ नहीं है तुम में। यारम को समझ नहीं आया कि वो अपना गुस्सा कैसे कंट्रोल करे। यारम, इन्फॉर्म करते हुए डिस्टर्ब तो करना पड़ता है ना। शारिफ ने सफाई पेश करते हुए कहा। दिमाग मत खराब करो और फ़ोन बंद करो, और अब डिस्टर्ब मत करना। वो फ़ोन रखते हुए फ़ोन कर रहा था, और शारिफ उसकी बात को समझ गया था। अगर ना समझता तो आज जान से जाता। फ़ोन बंद करके वो किचन में आया तो रूह गायब थी। नाश्ता टेबल पर रखा था, साथ एक छोटी सी चिट्ठी।
खुदा का वास्ता है यारम, अब नाश्ता करें और काम पर जाएं। मुझे आराम करना है। इस चिट को पढ़ते ही यारम का कहका बुलंद हुआ। बेबी, तुम तो बहुत जल्दी घबरा गई। अभी तो ये शुरुआत है। अब तुम्हें पता चलेगा यारम काज़मी से पंगा लेकर नींदें कैसे उड़ती हैं। वो दिलकशी से मुस्कुराते हुए मेज़ पर रखे नाश्ते को देखते हुए कुर्सी घसीट कर बैठा और सुकून से नाश्ता करने लगा। कल से अब तक सब कुछ ठीक चल रहा था। वो बहुत पुरसुकून था। रूह को अपनी मोहब्बत में रंगने के बाद उसे सुकून मिला था। कल की फ्लाइट से वो लोग स्विट्ज़रलैंड के लिए रवाना होने वाले थे। वो जानता था रूह सारी तैयारी मुकम्मल कर चुकी है। डार्लिंग, तुम यहाँ मुझसे भागने लगी हो। वहाँ जाकर तुम्हारा क्या हाल होगा। आने वाले वक्त का सोचकर उसने एक नज़र अपने कमरे के बंद दरवाजे की जानिब देखा था। नाश्ता करने के बाद वो कमरे में आया तो रूह को गहरी नींद सोते पाया। वो मुस्कुराते हुए वार्डरोब की तरफ आया और अपने कपड़े निकाल कर तैयार होने चला गया। फिलहाल रूह को तंग करने का बिल्कुल इरादा नहीं रखता था। कल रात वो उसे अच्छा खासा तंग कर चुका था। अब अगला डोज वो उसे अपने हनीमून टूर पर देना चाहता था। मोहब्बत से उसकी पेशानी पर बोसा देता कमरे का दरवाज़ा बंद करके वो अपना काम निपटाने चला गया। आज छोटे-मोटे सारे काम ख़त्म करने थे क्योंकि उससे अगला तमाम वक़्त वो सिर्फ़ और सिर्फ़ रूह के नाम कर देना चाहता था। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ रही थी जब अचानक उसे अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। उसे लगा वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाएगी, लेकिन इससे पहले ही किसी ने उसका बाजू थामकर उसे गिरने से बचा लिया। उसने एक नज़र अपने बाजू की जानिब देखा, जहाँ दर्द की सख्त गिरफ्त थी। उसके बाजू के सहारे वो सीधी हुई, तो अब भी अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। उफ़! ये क्या हो गया था? आज से पहले तो मासूमा ने कभी ऐसा महसूस नहीं किया था। शारिब ठीक ही कहता है, मुझे उल्टा-सीधा नहीं खाना चाहिए। उससे अपना घूमता सर थाम कर सोचा। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। मेरे ख्याल में तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। मासूमा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब लगी थी। वो किसी की परवाह नहीं किया करता था और ना ही उसे लोगों के साथ घुलना-मिलना पसंद था। वो बहुत कम लोगों से बात करता था। यहाँ फ्लैट के लोग तो उसे खड़ूस कहकर पुकारते थे और उसकी पीठ पीछे काफ़ी बातें भी करते थे, लेकिन उसे किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। वो अपनी दुनिया में मगन अपने काम से काम रखने वालों में से एक था। लेकिन मासूमा ने शोनू के साथ उसका काफ़ी लगाव महसूस किया था और शायद इस वक्त भी वो शोनू के लिए ही थोड़ी बहुत इंसानियत दिखा रहा था, वरना यहाँ उसकी बला से कोई जिए या मरे। नहीं, मैं ठीक हूँ। लगता है कुछ उल्टा सीधा खा लिया। बस इसी वजह से ऐसा हो रहा है। थैंक यू, तुमने मेरी मदद की। मासूमा कहकर आगे बढ़ने लगी कि उसका सर एक बार फिर से घूम गया। दर्द ने बर वक्त उसे थाम लिया था, वरना इस बार वो बहुत बुरे तरीके से गिरने वाली थी। आओ, मैं तुम्हें अंदर तक छोड़ाता हूँ। तुम्हारी तबीयत बहुत ख़राब लग रही है। मैं नहीं चाहता कि यहाँ गिरकर तुम अपनी हड्डियाँ तोड़ लो। पता नहीं लड़कियों को क्या क्रेज़ होता है इतनी ऊंची सैंडल्स पहनने का। बड़बड़ाता हुआ उसका बाजू थामकर उसे उसके फ्लैट तक छोड़ने के लिए अंदर तक आया था। थैंक यू सो मच डर, तुमने मेरी बहुत मदद की है। वो उसका बाजू थामे उसे सोफे पर बिठाकर पलटा ही था कि मासूमा बोली। मैंने तुम्हारी कोई मदद नहीं की मासूमा, और ये कोई एहसान नहीं है तुम पर। तुम गिरती तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, और मैं वहाँ खड़ा था तो मुझे लगा कि मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए। तुम्हारी जगह अगर कोई और होता तो यकीनन तब भी मदद करता। लेकिन तुम इतनी जल्दबाजी में हर काम क्यों करती हो। तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए। वो वाटर कूलर से पानी एक गिलास भरकर उसके सामने रखते हुए कहने लगा। अपना फ़ोन दो। तुम्हारे शोर को फ़ोन करके तुम्हारी तबीयत की खराबी का बता देता हूँ। उसके अंदाज में किसी किस्म की कोई हमदर्दी नहीं थी। वो अनजान सा शख्स अनजान बनकर ही रहना चाहता था। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं खुद उसे फ़ोन करती हूँ। तुम बैठो ना, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। आज तुम पहली बार मेरे घर आए हो। मासूमा ने मेहमान नवाजी की खातिर कहा। अपनी हालत देखो लड़की, सीधे तरीके से चल नहीं सकती और तुम्हें मेरी खातिरदारी करनी है। मैं चलता हूँ। तुम अपने शोहर को इन्फॉर्म कर देना। वो उठकर जाते हुए कहने लगा। हाँ ठीक है, जाओ, मैं भी नहीं रोकूंगी, क्योंकि अब तो आना जाना लगा ही रहेगा। अगले 20 दिन के लिए शोनू मेरे पास आ रहा है। इंसान से ना सही, लेकिन जानवरों से काफ़ी बनती है तुम्हारी। मासूमा ने मुस्कुराते हुए बताया। क्यों, तुम्हारी दोस्त को क्या हुआ जो उसका डॉग तुम यहाँ ला रही हो। वो अपने शौहर के साथ स्विट्जरलैंड जा रही है 20 दिन के लिए। तब तक शोनू मेरे पास ही रहेगा। तुम जब चाहो उससे मिलने आ सकते हो। तुम्हारे साथ वो वैसे भी बहुत अटैच है। मासूमा ने खुशीली से कहा, जबकि वो सिर्फ हाँ में सर हिलाता उसके घर से निकल गया। मासूमा, शोनू का बहुत ख्याल रखना, मैं फ़ोन करती रहूँगी। वो शोनू को मासूमा के हवाले करते हुए एक बार फिर से हिदायत देने लगी। तुम बेफिक्र रहो, मैं इसका बहुत ख्याल रखूँगी। उससे मिलते हुए मासूमा ने एक बार फिर से यकीन दिलाया। बस कर दो रू, कोई अपनी औलाद को भी रुखसत करते हुए इतना नहीं सोचता।
جتنا تم شونو کو معصومہ کے حوالے کرنے پر سوچ رہی ہو وہ پہلے بھی اس کا خیال رکھتی آئی ہے۔ اب چلو، تمہارا یہ جذباتی سین دیکھ کر یارم دیکھو کیسے کھو رہا ہے۔ لیلا نے اسے چٹکی کاٹتے ہوئے اس کا دھیان یارم کی جانب دلایا جو ایئرپورٹ کے باہر کھڑے مسلسل اسے گھور رہا تھا۔ کوئی بھی مسئلہ ہو تو مجھے کال کرنا اور شارف کا خیال رکھنا۔ سارم کی نظر ایک بار پھر سے اس پر ہے۔ شارم نے بتایا۔ یہ انسپیکٹر میرے پیچھے کیوں پڑا ہے؟ کیا بگاڑا ہے میں نے اس کا؟ شارف بدمزہ ہوا۔ کاش میں پاکستان میں ہوتا تو فروٹ کی ریڑھی لگا لیتا، کم از کم اس انسپیکٹر کی نظر سے تو دور رہتا۔ سارم کی ایک بار پھر سے اس پر نظر تھی، مطلب وہ پھر سے اسے کسی نہ کسی کے چکر میں پھنسا کر جیل کی ہوا کھلانا چاہتا تھا۔ جیل میں وہ اس طرح اپنے ہاتھ صاف کرتا تھا، شارم کی سارے بدلے اسی پر تو نکالتا تھا وہ۔ خیر، تم کسی قسم کی کوئی بے وقوفی مت کرنا، کچھ نہیں ہوتا۔ وہ روح کو اندر چلنے کا اشارہ کرتے ہوئے اسے اپنے گلے سے لگا کر ہمت دے کر بولا۔ معصومہ کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا، فیملی کے بارے میں نو کمپرومائز، اس کی طبیعت خراب ہے۔ شارم نے اس کا دھیان معصومہ کی طرف لگایا تو اس سے ہاں میں سر ہلایا۔ ہاں، یہاں سے سیدھا ہسپتال ہی لے کر جاؤں گا۔ شارف نے کہا جبکہ یارم سر ہلاتا روح کا ہاتھ تھامے ایک نئے سفر پر نکل چکا تھا۔ وہ کب سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا جبکہ روح کا سارا دھیان کھڑکی سے باہر کی جانب تھا۔ یارم نے پہلے روح کی اور پھر اپنی سیٹ بیلٹ باندھی۔ جہاز اڑان بھرنے کے لیے تیار تھا۔ شارم نے روح کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھام لیا، جانتا تھا کہ اسے ڈر لگے گا، جبکہ اس کے تحفظ پر انداز پر روح نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ ڈر لگ رہا ہے؟ یارم نے پیار سے پوچھا تو روح نے نام میں سر ہلایا۔ جب آپ میرے ساتھ ہوتے ہیں نا یارم، تب مجھے ڈر نہیں لگتا۔ اس کے انداز میں ایک مان تھا جو اس پر جچتا تھا۔ اچھی بات ہے، میرے ہوتے ہوئے تمہیں ڈر لگنا بھی نہیں چاہیے۔ شارم کے چہرے پر مسکراہٹ کھلی تھی۔ جہاز کے اڑتے ہی اس سے روح کو اپنے مزید نزدیک کر لیا، جبکہ روح بھی اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے تھامے اسے کندھے پر اپنا سر رکھ کر آنکھیں بند کر چکی تھی، کیونکہ یہ لمحہ اسے سچ مچ میں خوفزدہ کر دیتا تھا۔ لیکن یارم کا اس کے ساتھ ہونا اس کے ڈر کو کہیں چھپا لیتا تھا۔ یارم، یہ آئس لینڈ کی بہن کیا بہت خوبصورت ہے؟ روح نے اپنے دل میں مچلتے ہوئے سوال کو لبوں پر لایا۔ تم نے تو اسے پکا ہی آئس لینڈ کی بہن بنا دیا ہے۔ ہاں، یہ بہت خوبصورت جگہ ہے۔ شارم نے مسکراتے ہوئے اس کی بات کا جواب دیا تھا۔ آئس لینڈ سے بھی زیادہ خوبصورت؟ روح نے ایکسائٹیڈ ہو کر پوچھا۔ ہاں، ایسا کہا جا سکتا ہے۔ سوئٹزرلینڈ دنیا کی سب سے خوبصورت جگہوں میں سے ایک ہے۔ اس کا سفر کتنا لمبا ہے؟ آئس لینڈ تو بہت دور تھا، لیکن وہاں کے بارے میں تو آپ بہت کچھ جانتے تھے۔ کہ اس ملک کے بارے میں بھی آپ سب کچھ جانتے ہیں؟ روح نے کچھ دیر بعد دوبارہ سوال پوچھا۔ زیادہ کچھ تو نہیں، ہاں کچھ کچھ چیزیں جانتا ہوں، کیونکہ اتفاق سے میں وہاں صرف 2 بار ہی جا پایا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں تمہیں یہ بتاؤں گا کہ تمہاری فیوریٹ چاکلیٹ اس ملک کی پیداوار ہے۔ دنیا کی سب سے زیادہ چاکلیٹ یہیں پر پائی جاتی ہیں اور یہیں بنائی جاتی ہیں۔ تمہیں اور کچھ یہاں ملے نہ ملے، لیکن تمہاری فیوریٹ ہر چاکلیٹ تمہیں یہاں آسانی سے میسر ہوگی۔ اور یہاں پر بہت خوبصورت لوگ نہیں پائے جاتے ہیں، لیکن یہ جگہ اپنی مثال خود ہے۔ دنیا میں کچھ جگہوں کو جنت کہا جاتا ہے، ان میں سے ایک جگہ یہ ملک بھی ہے۔ یہاں کرائم نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کی وجہ یہاں کی گورنمنٹ بھی ہے۔ یہاں کے لوگوں کو گندگی بالکل بھی نہیں پسند، یہاں تک کہ شہر کے پہاڑ، راستے اور دوسری جگہ ہر جگہ کو بہت صاف ستھرا رکھا جاتا ہے۔ ان کے حساب سے سب سے زیادہ پولوشن گندگی اور آواز کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ رات کے وقت یہاں بالکل بھی آواز نہیں کی جاتی۔ یہی وجہ ہے یہاں رات کے وقت نہ تو کوئی فلائٹ آ سکتی ہے اور نہ جا سکتی ہے۔ رات کے وقت یہاں لوگوں کے پالتو جانوروں کو بھی منہ پر ماسک لگا دیے جاتے ہیں تاکہ وہ آواز پیدا نہ کریں۔ اونچی آواز میں چلانا، آواز پیدا کر کے چلنا، یہ سب ان کے اصولوں کے خلاف ہے، جن پر سخت جرمانہ ہوتا ہے، اور اگر ان کے اصولوں پر نہ چلا جائے تو جیل بھی ہو سکتی ہے۔ شارم نے مسکراتے ہوئے بتایا تو وہ اسے گھور کر دیکھنے لگی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ مطلب بول چال ہی بند ہے تو اور کیا کریں؟ روح کو ان کا یہ اصول کافی عجیب لگا تھا۔ رات کے وقت اور بھی بہت سارے کام کیے جا سکتے ہیں بیبی، جیسے کہ ایک دوسرے سے پیار۔ شارم شرارتی انداز میں کہتا آنکھ دبا گیا، جبکہ اس کے یوں بے باک کھلے عام گفتگو پر روح کی کان کی لو تک سرخ ہو گئی۔ یارم کتنے بے شرم ہیں آپ، جگہ کا تو ہوش کر لیں۔ وہ اپنا چہرہ چھپائے، اسے ٹھیک سے ڈانٹ تک نہ پائی۔ اپنی بیوی سے بات کرتے ہوئے کہیں کا ہوش کیوں کروں؟ اور اس میں بے شرمی والی کون سی بات ہے؟ وہ لوگ بھی یہی سب کچھ کرتے ہوں گے، ورنہ رات کے وقت اور کیا کیا جا سکتا ہے خاموشی سے؟ یارم نے شرارت سے کہا۔ سویا بھی تو جا سکتا ہے، روح نے منہ بسور کر بتایا۔ ہاں یار، کچھ لوگ ہوتے ہیں بے وقوف جو سو جاتے ہوں گے، لیکن جس کے پاس اتنی حسین بیوی ہو
اسے بھلا سونے کی کیا ضرورت ہے؟ خیر، لوگوں کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن میں نہیں سو سکتا۔ مجھے تو میری بیوی سے پیار کرنا ہوتا ہے، وہ بھی بہت سارا، اسی لیے میں سو کر ایسے چانس مس نہیں کر سکتا۔ آپ بہت خراب ہے یارم، مجھے بات ہی نہیں کرنی آپ سے، پرے ہٹے، سونے دے۔ وہ اس سے تھوڑا فاصلہ قائم کرتے ہوئے کہنے لگی تو یارم ہنس دیا۔ ہاں بہت خراب ہوں میں، لیکن مجال ہے جو تم مجھے تھوڑا سا پیار کر کے ٹھیک کر دو۔ خیر سو جاؤ، جتنا سونا ہے سو لو، لیکن خبردار جو تم نے وہاں جا کر سونے کی ذرا سی بھی کوشش کی، میں بتا رہا ہوں بہت بری طرح پیش آؤں گا۔ اگر تم نے میرے ہنی مون کو ذرا سا بھی بگاڑنے کی کوشش کی اپنی اس سونے کی لت سے۔ کیا کہا آپ نے؟ مجھے سونے کی لت ہے؟ روح کو صدمہ ہوا۔ اور نہیں تو کیا، جب دیکھو سوتی ہی تو رہتی ہو، مجال ہے جو کبھی جاگ کر میرے جذبات کا احترام کیا ہو۔ اب وہ اسے اور تنگ کرنے لگا۔ یارم آپ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں، میں اتنا بھی نہیں سوتی، اور کب میں نے آپ کے جذبات کا احترام نہیں کیا؟ نہ صرف آپ کے جذبات کا احترام کیا، بلکہ میں نے ہمیشہ آپ کے ساتھ وفا نبھائی، کبھی آپ کی بات کی نفی نہیں کی، کبھی آپ کا کوئی حکم نہیں ٹالا۔ بس بس میری ایکسٹرا فرما بردار بیوی، یہ سب کچھ تم نے میرے لیے نہیں بلکہ اپنے اللہ کے حکم کی پابندی کے لیے اور جنت کے لیے کرتی ہو۔ اگر یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے حکم میں شامل نہ ہو تو تم مجھے منہ بھی نہ لگاؤ۔ نہ جانے کیوں وہ فضول میں ہی اسے باتوں میں لگانے لگا تھا۔ جی نہیں، یہ سب کچھ میں اس لیے کرتی ہوں کیونکہ میں آپ سے پیار کرتی ہوں۔ چھوڑو پیار کو، یہ سب کچھ تم اس لیے کرتی ہو کیونکہ تمہیں جنت کی خواہش ہے، اور عورت دنیا میں جنت تبھی پا سکتی ہے جب وہ اپنے شوہر کی خدمت کرے، بس اسی لیے کرتی ہو تم یہ سب کچھ۔ شارم نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، جبکہ شرارتی انداز اب بھی قائم تھا، لیکن روح کا لب و لہجہ بدل گیا۔ جنت کا لالچ تو سب کو ہوتا ہے یارم، لیکن میں یہ سب کچھ آپ کے لیے کرتی ہوں۔ میں روز اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اگر میرے نصیب میں جنت لکھی ہے تو مجھے وہاں اکیلے نہ بھیجیں، میں آپ کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گی۔ مجھ جیسا گناہگار بندہ جنت کے لائق نہیں ہے، میں گناہوں کی دنیا میں بھٹکا ہوا ہوں روح، میرے لیے خود کو مت تھکاؤ، میں دنیا میں تمہارے نام لکھ دیا گیا ہوں، بس اسی پر خوش ہو جاؤ۔ یارم نے آہستہ سے اپنا سر سیٹ سے لگاتے ہوئے آنکھیں موند لیں۔ یارم، آپ کو پتہ ہے ایک اچھی بیوی اپنے اچھے اعمال سے اپنے شوہر کے لیے جنت کما سکتی ہے، بس اس پاک ساتھ کو ایک ادا پسند آ جائے۔ اگر اس سے میری کوئی ادا پسند آ گئی نا تو ہم اکٹھے چلیں گے، اور اگر نہیں تو میں اپنے اللہ سے کہہ دوں گی کہ جہاں میرا شوہر ہے مجھے وہیں پر رہنا ہے۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھتے ہوئے بڑے لاڈ سے بولی، اور آپ بھی زیادہ خراب نہیں ہیں، جنت میں جانے کے چانس آپ کے بھی ہیں، بس کبھی کبھی اللہ کو خوش کرنے پر بھی غور کر لیا کریں۔ اسے نماز کی طرف لگانے کی کوشش تو وہ بہت کر چکی تھی، اور کبھی کبھار وہ اس کے ساتھ نماز پڑھ بھی لیا کرتا تھا، لیکن اب وہ ایسی باتوں سے اسے اللہ کے قریب کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ وہ اپنی ہی دھن میں بول رہی تھی، جبکہ یارم آگے پیچھے کی جانب دیکھ کر مسکرایا۔ ویسے میرا دل تو نہیں کر رہا تمہیں یاد دلانے کا، لیکن میں پھر بھی تمہیں یاد دلا دیتا ہوں کہ اس وقت ہم ایک پبلک پلین میں ہیں جو لوگوں سے بھرا ہوا ہے، اور کافی لوگ ہماری طرف متوجہ بھی ہیں۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی ہمیں دیکھتا ہے یا ہمارے بارے میں کیا سوچتا ہے، ہاں لیکن تمہیں شاید اچھا نہ لگے۔ وہ آہستہ سے اس کے کان میں بولا تو روح نے آنکھیں کھولتے ہوئے ہڑبڑا کر آگے پیچھے کی جانب دیکھا۔ سامنے پار دوسری طرف ایک بڑی عمر کا کپل بیٹھا تھا جو انہیں دیکھ کر مسکرا رہا تھا، جبکہ روح شرمندہ ہو گئی۔ لگتا ہے نئی نئی شادی ہوئی ہے، آنٹی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شاید وہ کوئی انڈین کپل تھا۔ شادی نئی ہو یا پرانی فرق نہیں پڑتا، بس محبت قائم ہونی چاہیے، ویسے ہماری شادی کافی پرانی ہو چکی ہے۔ یارم نے جواب دیتے ہوئے ایک پیار بھری نگاہ پاس بیٹھی روح پر ڈالی تھی۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم، ہماری شادی کو 30 سال ہو چکے ہیں، اور ہماری 23ویں اینیورسری پر ہمارے بچے ہمیں دوبارہ ہنی مون پر بھیج رہے ہیں۔ ہاں ہاں، ہماری محبت آج بھی قائم ہے اور مرتے دم تک رہے گی، کیوں ڈارلنگ، ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں؟ انہوں نے مسکراتے ہوئے اپنی بیوی کی رضامندی چاہی، جس پر وہ بھی مسکراتے ہوئے ہاں میں سر ہلانے لگی۔ شارم کے ساتھ ساتھ روح کے چہرے پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ کیا حال ہے بیبی، 30 سال کے بعد کیوں نہ ہم بھی چلیں پھر سے ہنی مون پر؟ شارم نے شرارت سے سرگوشی کی۔ ہاں، تیسرے ہنی مون پر 30 سال کے بعد چلیں گے، روح نے فاصلہ بڑھاتے ہوئے کہا۔ تیسرا تو میں کچھ ٹائم کے بعد کرنے والا ہوں، ممکن ہے شاید وہ ہمارا 50واں ہنی مون ٹور ہو۔ یارم کتنی بار ہنی مون منائیں گے آپ؟ روح نے حیرت سے آنکھیں پھیلاتے ہوئے پوچھا۔ جتنی بار تمہارے ساتھ سفر پر جاؤں گا اتنی بار، پوری دنیا گھوموں گا، تمہیں دنیا کا ایک ایک کونا دکھاؤں گا۔ یہ تو کچھ نہیں بیبی، ابھی بہت اڑانے بھرنی ہے، ابھی تو ہم نے بہت لمبا سفر طے کرنا ہے۔
آخر ہم سفر ہیں، ہم قدم تو چلنا پڑے گا نا۔ شارم کے انداز پر روح نے مسکراتے ہوئے ایک بار پھر سے سیٹ پر سر رکھتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں، اور نہ جانے کتنی دیر اس کا معصوم چہرہ اپنی نظروں کے آثار میں لیے اس کا دیدار کرتا رہا۔ وہ کوئی بہت خوبصورت لڑکی یا پریوں سا حسن رکھنے والی لڑکی نہیں تھی، وہ عام سے نقوش والی ایک عام سی لڑکی تھی، لیکن یارم قاسمی کے لیے وہ پریوں سے زیادہ حسین، شہزادیوں سے زیادہ نازک تھی۔ وہ اس کی روح تھی، اس کے لیے سب سے اہم ترین ہستی، اس کے لیے اس کے جینے کی وجہ۔ کتنی دیر تک اس کی نظریں اپنے چہرے پر محسوس کرتی رہی، پھر آنکھیں کھول کر اسے دیکھتے ہوئے بولی، کیا مسئلہ ہے مسٹر؟ کیوں سونے نہیں دے رہے مجھے؟ کیوں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر گھورے جا رہے ہیں؟ سوری مسز، میں اپنی بیوی کو دیکھ رہا ہوں، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ میں اپنی ڈارلنگ کو دیکھوں یا اپنی آنکھوں میں بسا لوں، مجھ سے سوال کرنے کا کوئی حق نہیں رکھتا۔ ایسے ہی محبت باش نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا تو روح نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے آہستہ سے سر واپس سیٹ پر رکھا اور اپنا دوپٹہ اپنے چہرہ پر پھیلایا، جس سے اگلے ہی لمحے شارم ہٹا چکا تھا۔ اگر سونا ہے تو ایسے ہی سو، خبردار جو میری بیوی کے چہرے کو مجھ سے چھپایا ہو۔ وہ حکم دیتے ہوئے بولا تو روح منہ بسور کا آنکھیں بند کر گئی۔ شارم مسکراتا ہوا ایک بار پھر سے اس کے چہرے کے نقوش میں کھوسا گیا۔ اب بس کر دو شارف، اور کیا کیا کرو گے؟ دنیا کے انوکھے باپ نہیں بننے جا رہے ہو تم۔ پوری کالونی میں شرمندہ کر کے رکھ دیا۔ کیا سوچ رہے ہوں گے سب کہ یہ بندہ باپ بننے کی خوشی میں پاگل ہوا جا رہا ہے؟ خوشی کا اظہار کرنا غلط نہیں ہے، لیکن پوری بلڈنگ کو سر پر اٹھا لیا تم نے۔ ہر گھر میں مٹھائی بھجوانے کی کیا تک بنتی ہے؟ ابھی تو ہمیں صرف پتا چلا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے میں پریگننٹ ہوں، کوئی کنفرم نیوز نہیں آئی۔ رپورٹس کل ملیں گی۔ معصومہ اسے سمجھا سمجھا کر تھک چکی تھی، لیکن شارف کو جیسے پکا یقین تھا کہ وہ پریگننٹ ہے، اور ڈاکٹر نے بھی یہی کہا تھا، تو پھر وہ خوشی کیوں نہ مناتا۔ لیکن معصومہ ایک بہت پریکٹیکل لڑکی تھی، وہ ہر چیز کو وقت پر کرنا پسند کرتی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے کیسے سمجھائے کہ تھوڑا وقت انتظار کر لے، کل تک رپورٹس مل جائیں گی تو بعد میں خوشیاں منائے، یا کچھ بھی کرے اسے کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن یہی وقت سے پہلے خوشی منانا اور پھر بعد میں اداس ہو جانا اسے بالکل اچھا نہیں لگتا تھا۔ وہ شارف سے کھل کر اظہار تو نہیں کرتی تھی، لیکن شارف کے چہرے کی اداسی اس کی جان پر بن جاتی تھی۔ لیکن اس بندے نے کہاں اس کی بات کو سمجھنا تھا، وہ تو بس اپنی ہی خوشی میں پاگل ہوا جا رہا تھا۔ ویسے معصومہ کو بھی یہی لگ رہا تھا کہ وہ پریگننٹ ہے، اور اس خوشخبری کا انتظار تو وہ شادی کے بعد سے لے کر اب تک کر رہی تھی۔ شارف کا بھی اسے پتا تھا کہ وہ بھی اس خبر کو سن کر بہت خوش ہوگا، لیکن وہ کل تک کا انتظار کرنا چاہتی تھی۔ اچھا، تمہیں درد کی کوئی خبر ہے کیا؟ ابھی جب تم مٹھائی دینے گئے تھے تو کیا وہاں پر تھا؟ شونو صبح سے 5 بار اس کے دروازے تک جا چکا ہے، لیکن اس کا دروازہ بند ہے۔ معصومہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگی تو شارف نے ہاں میں سر ہلایا۔ اتفاق سے وہ بھی سوئٹزرلینڈ گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے واچ مین نے مجھے بتایا کہ بلڈنگ کے رولز پیپر پر اس نے اپنی لوکیشن بتائی ہے، اور ہوٹل وغیرہ کا نمبر بھی دے کر گیا ہے کہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو تو اسے بتا دیا جائے۔ لگتا ہے اس بار شونو کو تمہیں اکیلے ہی سنبھالنا ہوگا، کیونکہ وہ کھڑوس تو جا چکا ہے اور پتہ نہیں کب لوٹے گا۔ شارف اس سے بتا کر اپنے موبائل میں مصروف ہو گیا، جبکہ معصومہ کو اس کا سوئٹزرلینڈ جانا کچھ عجیب لگا تھا۔ ابھی کل ہی تو اس نے بتایا تھا کہ یارم اور روز سوئٹزرلینڈ جا رہے ہیں، تو وہ کیا؟ اس کے دماغ میں عجیب سی بات آئی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے وہ سر جھٹک گئی۔ کیا ہو گیا ہے مجھے؟ درد کو تو میں پچھلے 6 ماہ سے جانتی ہوں، اور سوئٹزرلینڈ میرے بابا کا تھوڑی ہے جہاں یارم روح کے علاوہ اور کوئی نہیں جا سکتا۔ وہ اپنے سر پر چپت لگا دی کچن میں جا چکی تھی، جبکہ شارف اب ڈاکٹر کو فون کر رہا تھا۔ یہ حقیقت تھی کہ صبر نام کی کوئی چیز شارف کے اندر نہیں پائی جاتی تھی، اور وہ بھی تب جب آنے والی کوئی خوشخبری ہو۔